बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, तकरीबन ये 17 से 18 घंटों का खेल बाकी रह चुका है और कल आईनी तरमीमी बिल सेनेट और कौमी असम्बली में पेश कर दिया जाएगा। लेकिन इस सबके अंदर कुछ बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, कुछ बड़ी खबरें कि इस वक्त लाहौर में स्टेज लग चुका है। लाहौर में ताकतवरों की फाइनल मुलाकात की कॉल दे दी गई है। आज रात ये बड़ी अहम तरीन मुलाकातें होने जा रही हैं। किस किस की मुलाकात होगी, क्या फैसले होने जा रहे हैं, इस हवाले से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स तो रखनी है। लेकिन जनाब, उस सबके अंदर सबसे पहली खबर पर जो आज हमने बात कर रही है कि मरियम नवाज का शर्मनाक चेहरा आज सामने आया। आज उन्होंने जो शर्मनाक हरकत की है उसने आज सबको झंझोड़ कर रख दिया है। वो वीडियो आपके सामने मरियम नवाज की चलवाऊंगा ताकि आपको अंदाजा हो सके कि इस वक्त मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो निचले दर्जे तक जो है वो गिर चुकी हैं। दूसरी खबर पर जो आज हमने बात करनी है कि इमरान खान फौज के हवाले आखिरी खतरनाक तरीन ओवर्स का खेल शुरू हो चुका है। यह आखिरी ओवर है, सुपर ओवर कह ले कि अब या तो टेबल टर्न होंगे या ये गेम इमरान खान के हाथ में चली जाएगी, तख्ता धर्म तख्ता हो जाएगा, या फिर ये हुकूमत के जो है वो पलड़े में गेम चली जाएगी। अब दो ही ऑप्शंस बचे हैं। ये एसाब की जंग जो है वो शुरू हो चुकी है और फिर फौरी अडाला जेल पहुंचने की भी फाइनल कॉल जनाब देने का फैसला कर लिया गया है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो मरियम नवाज का जो आज मकरू चेहरा पूरी कौम के सामने अजा हो चुका है कि मैं आपको बता रहा था कि जो लाहौर पंजाब कॉलेज का वाकया पेश आया उसमें मियां आमिर डायरेक्टली इन्वॉल्व है। उसका फ्रंट मैन जो है वो सुहेल अफजल सीईओ पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज। अब इन दोनों के डायरेक्ट ताल्लुकात जो हैं वो जनाब मोहसिन नकवी के साथ मिलते हैं और मियां आमिर के जो हैं वो उनके डायरेक्ट ताल्लुकात मरियम नवाज साहबा के साथ हैं। तो ये आज बाकायदा तौर पर पहले पंजाब कॉलेज की इंतजामिया से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, फिर बात नहीं बनी तो सूबे का वजीर आला जनाब मरियम नवाज साहिबा आ जाती हैं अपने मियां आमिर को प्रोटेक्ट करने। आज हुआ ये कि जो तालिबा ने ये खबर दी कि मेरी एक दोस्त के साथ ये जिनसी ज्यादती का वाकया पेश आया है, तो आज उसको साथ बिठाकर ये शर्मनाक हरकत मरियम नवाज की जानिब से की गई है कि एक इज्जतदार लड़की आपके साथ बैठी हुई है जो शायद बेचारी टीवी चैनल पर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करना चाहती थी, उसके घर वाले नहीं चाहते थे, लेकिन उनको अपने साथ बिठाया गया धौंस धमकी दिखाकर, ये रियासत का जो है वो चूरन बेचकर, धमकियां देकर उस लड़की को आज साथ बिठाया गया और फिर उस लड़की से कुछ बयानात लिए गए। उस लड़की ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो कहती है कि जनाब मुझे टीचर ने कहा कि आप अपने जो है वो जाली रेप विक्टिम बन जाओ और आप जो है वो बताएं कि आप एक दोस्त के साथ ये सारा वाकया जो है पेश आया, तो इस तरह का कोई वाकया पेश नहीं आया, तो लिहाजा हमने जो है वो ये पूरा नैरेटिव बनाने की कोशिश की थी। अब मरियम नवाज साहिबा मजीद के कहती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब कॉलेज के वाकये को इंतशार के लिए इस्तेमाल किया और पंजाब कॉलेज का वाकया जो है वो एक साजिश है, हमारे खिलाफ साजिश है और तुलबा को गुमराह करके इंतशार पर मजबूर किया गया। जलसों की नाकामी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये खतरनाक मंसूबा जो है वो बनाया है। और फिर मरियम नवाज ने कहा कि झूठी खबर को फैलाने वाले सहाफी, व्लॉगर या सियासतदान जो मुलविस होगा उनको नहीं छोड़ूंगी, क्रैक डाउन होगा। ये जनाब मरियम नवाज साहिबा की गुफ्तगू है कि आज सूबे की वज़ीर आला ने इतनी शर्मनाक हरकत की है कि एक इज्जतदार घराने की लड़की को अपने साथ बिठाकर उससे गलत बयानात गन पॉइंट के ऊपर जो है वो लिए गए हैं। और मरियम नवाज साहिबा जो है वो आज पंजाब कॉलेज की ब्रांड एम्बेसडर भी बनी हुई थी। उन्होंने कहा कि मैंने अपने वज़ीर तालीम को भी डांटा कि पंजाब कॉलेज की कैंपस की रजिस्ट्रेशन जो है वो क्यों मनसूख की है। पंजाब कॉलेज का मालिक मियां आमिर महमूद एक इज्जतदार आदमी है। वही बात बता रहा था ना कि लोग इसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं मियां आमिर को, तो आज प्रोटेक्शन देने के लिए मरियम नवाज साहिबा जो है वो आज पंजाब कॉलेज के एम्बेसडर और मियां आमिर की HR मैनेजर के तौर पर जो है वो सामने आई हैं। लेकिन ये वही मरियम नवाज साहिबा हैं जब लाहौर मोटरवे का वाकया हुआ था तो इन्होंने क्या ट्वीट्स की थी वो भी आपके सामने रख देता हूं कि मोटरवे पर होने वाला शर्मनाक और अंधोनाक वाकया जो है पाकिस्तान की अवाम और बिलखुसूस खवातीन जो है इससे हिलकर रह गई हैं और हुकूमत चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आई है जो न सिर्फ हर वाकये का इल्जाम जो है वो किसी और पर लगा देती है बल्कि खुलेआम ये पैगाम दे रही है कि रियासत आपकी हिफाजत नहीं कर सकती, ना पुलिस आपकी हिफाजत कर सकती है। मोटरवे पर ड्राइविंग करें तो ये रियासत का मसला नहीं है, तो लिहाजा हुकूमत ना हिफाजत कर सकती है ना ही जनाब जो है वो इसको इंसाफ दे सकती है। तो आज मरियम नवाज साहिबा ने इन ताकतवरों रैपिस्ट को खुद आकर प्रोटेक्ट किया है।
یہ ایک چیز جو ہے وہ مکرو چہرہ وہ قوم کے سامنے جناب بے نقاب ہوا ہے۔ اب آ جائیں دوسری جانب کہ جناب لاہور میں اہم ملاقاتیں اس وقت شروع ہو گئی ہیں۔ آج جو ہے وہ بڑا اہم ترین جو ہے وہ یہ وقت ہے، اور کل پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کر لیا گیا، قومی اسمبلی کا 4 بجے اور سینٹ کا 3 بجے، اس میں آئینی ترمیم بل جو ہے منظور پیش کیا جا سکتا ہے۔ تو آج لاہور میں اب فائنل ملاقاتیں، مولانا فضل الرحمان صاحب لاہور پہنچ چکے ہیں صبح سے، اور ان کی میاں نواز شریف سے ملاقات ہوگی وفود کی سطح پر، اور اب ساتھ ہی ایس سی او جو اجلاس ہے وہ ختم ہو گیا۔ آج رات ہی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ لاہور پہنچ رہے ہیں، زرداری صاحب لاہور آ رہے ہیں، بلاول بھٹو جو ہیں وہ لاہور آ رہے ہیں، اور اب مل کر آئینی مسودے کے اوپر متفقہ طور پر جو ہے وہ کچھ نہ کچھ فیصلے کیے جائیں گے۔ اور آج ہی کل بلکہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے پارلیمانی پارٹی جو ہے ان کا اجلاس بھی جناب طلب کر لیا۔ نمبر گیمز میں نے آپ کو سمجھا دیے تھے اپنے پچھلے ویلاگ میں کہ اس وقت حکومت جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے، اور مولانا کے بغیر یہ آئینی ترمیم منظور نہیں کروائی جا سکتی۔ لیکن ایک چیز آپ یہ دیکھیں کہ جب سے ایک اسلام آباد میں نئی طاقتور شخصیت کی تعیناتی ہوئی ہے، اور جو پہلی طاقتور شخصیت ریٹائرمنٹ ہو گئی ان کا چونکہ وہ غیر معینہ مدت تک ایکسٹینشن پر تھے اور ان کو گھر جانا پڑا، اور نئی طاقتور شخصیت کے آنے کے بعد پی ٹی آئی کے اوپر سختیاں بڑھی، نہ صرف پی ٹی آئی کے اوپر بلکہ عمران خان جو ہے اب وہ آئسولیٹ ہو گئے، وہ جیل میں کسی سے نہ مل سکتے ہیں، نہ کھا سکتے ہیں، نہ بیٹھ سکتے ہیں، بہت ساری چیزیں وہ آپ کو وقتاً فوقتاً پتہ چل رہی ہیں کہ ان کے جو ذاتی معالج ہیں ان کو بھی ان سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی۔ کسی کو کچھ خان صاحب کا نہیں پتا، ان کی صحت کے بارے سے بہت سارے کنسرنز کا اظہار کیا جا رہا ہے، کوئی رابطے نہیں ہو رہے، کوئی پیغام ان کا باہر نہیں آنے دیا جا رہا۔ اب مکمل طور پر آخری ملاقات 3 اکتوبر کو خان کی اپنی جو ہے وہ وکیل کے ساتھ انتظار حسین پنجوتھا کے ساتھ ہوئی تھی، اور انتظار حسین پنجوتھا صاحب کو بھی اٹھا لیا گیا۔ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف ان کے حق میں آواز نہیں اٹھا رہی۔ تو اب جو پی ٹی آئی کی اپر لیڈرشپ ہے وہ اس سب کے اندر کمپرومائز نظر آ رہی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت آئسولیٹ ہے مکمل طور پر، کوئی ان کا رابطہ باہر کی دنیا کے ساتھ جناب نہیں ہے۔ تو اس سب کے اندر آپ کو جو خبر دینے جا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ فوج کے حوالے ہونے جا رہے ہیں، اڈیالہ جیل کی کال دے دی گئی ہے، اور آخری خطرناک ترین آورز کا اس وقت کھیل شروع ہو چکا ہے۔ اب ملاقاتوں کی خبر آپ کو میں نے دے دی، کل اسلام آباد کے اندر پڑاؤ پڑے گا، پھر وہاں پر آئینی ترمیم بل پیش کیا جائے گا، یا دھڑم دختہ ہوگا، یا یہ آئینی ترمیم بل منظور ہو جائے گا۔ اب 2 ہی آپشنز بچے ہیں۔ اب آئینی ترمیمی بل ہوگا کیا؟ کل بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان نے پریس کانفرنس کی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ ہمارا آئینی مسودہ ہی منظور ہوگا، ہم حکومت کے آئینی مسودے کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، اور نہ پہلے کھڑے تھے، نہ آج کھڑے، نہ ان کو منظور کر رہے ہیں۔ اب اس سب کے اندر آج اسد کیسر صاحب نے جناب ایک بہت اہم سٹیٹمنٹ دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ مسودہ وہی ہوگا جو طاقتوروں کا ہوگا، یعنی کہ وہی یہ ہم نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں، یہ ہمیں ٹریپ کر رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کے ذریعے، اور یہ آئینی عدالتیں بھی بنائی جائیں گی، فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹس، جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکا جائے گا، اور پھر یہ سجی دکھا کر کبھی مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بیسیکلی اسد کیسر صاحب یہ بات کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائلز چلائے جائیں گے، ان کی بات بھی ہو رہی ہے، سیدھی سیدھی پھانسیوں کی پھر باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں، تو ہمیں ٹریپ کیا جا رہا ہے۔ اب اس سب کے اندر اگر خدا نہ خواستہ طاقتوروں کا آئینی مسودہ تیار ہو جاتا ہے، وہ منظور ہو جاتا ہے، تو پھر ڈیفینیٹلی خان صاحب کو یہ ملٹری کورٹس کے حوالے کرنے کے لیے سارا کچھ ہو رہا ہے کہ خان کا راستہ روکنا ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب تو نہیں مان رہے بظاہر، جو ہمیں انفارمیشن ملی ہے ذرائع کے مطابق، لیکن اسد کیسر یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب یہ سارا کچھ جو ہے ہم اس سب کے اندر ہمیں ٹریپ کیا جا رہا ہے۔ تو اب شعیب شاہین شامدانہ گلزار نے فوری طور پر پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کی کال دینے کا کہہ دیا ہے کہ فوری طور پر ڈی چوک اور اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کیا جائے، پروٹیسٹ کیا جائے۔ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، ورکرز پریشان ہیں، ورکرز گھبرائے ہوئے ہیں کہ جناب لیڈرشپ جو ہے وہ کیوں کال نہیں دے رہی۔ گنڈاپور صاحب پیچھے ہٹ گئے ہیں، بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ جا کر پروٹیسٹ کو لیڈ کریں، وہ پروٹیسٹ میں آتے نہیں ہیں۔ تو لہٰذا آپ کے سامنے یہ ساری صورتحال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے عمران خان صاحب سے بہت بڑے دھوکے کیے ہیں اور ان کو مشکل وقت میں چھوڑ دیا ہے۔ تو یہ تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں، اب تک لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس رنگ اپنے لازمی ہے رکھنے اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔